इस्तेमाल करो गलत। रोजी को खाने को दिया जाएगा मीन हाउस में से, मीन समरतिन, मीन से, समरतिन फल, रिज्कन रिज्क। कालू तो वो कहेंगे हाजल्लजी रुजिकना, हाजा ये, अल्लजी वही, रुजिकना जो हमें अल्लाह ने दिया था जब हम जमीन पे थे, मीन कबलू इससे पहले। तो ऊतू और उन्हें अता किया जाएगा, ऊतू देना, अता करना, देना, देही इससे मुतशाबिहा मिलता जुलता। वाह और लहुम उनके लिए, फीहा उसमें, किसमें, जन्नत में, अज़वाजुन बीवियां होंगी, आदमियों के लिए शौहर होंगे और खामिदों के लिए बीवियां होंगी। अब आप ये भी पूछ सकते हो, बीवियों का जिक्र है, अल्लाह ताला ने आदमियों और बीवियों और हर एक के लिए अल्लाह ने, अज़वाज का मतलब ये होता है मियाँ बीवी दोनों के लिए आता है। अज़वाजुन बीवियां, मुत्तहरतुन पाकीज़ा, मुत्तहर उर्दू का भी लफ्ज़ है, हम कहते हैं कि ये बहुत पाक और साफ है। मुत्तहर नाम लोग रखते हैं, मुत्तहर इसका मतलब होता है पाक और साफ। वो जिस्म और रूह कि हर किस्म की गंदगी से दूर होंगी और वो उसमें खालिदून, हम फीहा, और वो उसमें खालिदून हमेशा हमेशा रहेंगी। मैंने आपको बताया खालिदून खलूद से निकला है जिसके मानी है हमेशा रहना, यानी जन्नत में से कभी नहीं निकाले जाएंगे। चुनाचे जन्नत का एक नाम जन्नत खुल्द है। जन्नत का एक नाम क्या है? जन्नत खुल्द है बेटा। तो ये हमारी 25 आयात हो गई और आप इसको ना एक दफा मैं और रिपीट कर दूं और तिलावत करूं ताकि आपको पता लगे कि तिलावत कैसे करनी है। बहुत थोड़ा हमने पढ़ा है लेकिन बेटे आपको आना चाहिए बेटे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़इल्लम तफ़अलू वलन तफ़अलू फत्तक़ुन नार अल्लती वक़ूदुहन नास वल हिजारा उइद्दत लिल काफ़िरीन वबश्शिरिल लज़ीना आमनू वअमिलुस स्वालिहाति अन्ना लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अन्हार कुल्लमा रुज़िक़ू मिन्हा मिन समरतिन रिज़्क़न क़ालू हाज़ाल्लज़ी रुज़िक़ना क़ालू हाज़ाल्लज़ी रुज़िक़ना मिन क़ब्लु वऊतू बिही मुतशाबिहा वलहुम फ़ीहा अज़वाजुम मुत्तहरतुम वहुम फ़ीहा ख़ालिदून। अब ये मैंने आपको थोड़ी सी यही बता दिया। मैं आपको इसमें से थोड़ा थोड़ा मेरा दिल करता है कि मैं आपको फिर बताऊं कि इसम और फेल क्या है। इसम मैंने आपको बताया, इसम आपको पता है नाउन, माशाल्लाह हम सब पढ़े लिखे हैं, हमें नाउन किसको नहीं पता किसको कहते हैं। हर चीज का नाम, जगह का नाम, हर चीज को हम क्या कहते हैं? इसम कहते हैं। अरबी में इसम जो है इसकी पहचान सिंपल है कि ज्यादातर, अभी तो इसम बहुत बड़ा है, इसम जमा, इसम मुज़क्कर, इसम बहुत, लेकिन टोटल जो हल्की सी पहचान है वो इसमें ये है कि बेटे इसके साथ तनवीन आती है, दो जबर, दो पेश, दो जेर, इसे कहते हैं तनवीन। तनवीन दो जबरों को, दो पेश को, दो जबर को, जेर जबर पेश को हम तनवीन कहते हैं। और अगर अलिफ लाम लगा हुआ हो तो वो जो है वो भी इसम होता है, लेकिन वो प्रॉपर नाउन होता है बेटा। और अगर तनवीन हो तो वो कॉमन नाउन है। अब अगर आज हम यहाँ पे देखें कि जो आज हमने पढ़ा है, तो जरा सा आपको मैं बताऊं कि हम इसमें देखें और फिर बाकी वर्ड्स होते हैं जैसे फा है, इन है, वाओ है, इन, अन्ना, ये सारे लफ्ज है कि जोड़ने के काम आते हैं। जैसे कि आप कोई लफ्ज उर्दू में करते हो तो आप उसके साथ और का लफ्ज लगाते हो या अगर का लफ्ज लगाते हो, तो ये सारे लफ्ज जैसे अरबी में है इसी तरह उर्दू में है। अब फा क्या है? अब हमारा आज था फा, फा क्या है? हरफ है। इन क्या है? हरफ है। फिर अगर लम, ना, ला, ये भी लम जो है, ना होना इसका मतलब ये भी हरफ है। तफअलू तुम कर सको, बेटे ये फेल हो गया। कोई काम करना, होना जब हो तो उसको हम क्या कहते हैं? इंग्लिश में भी हम उसे क्या कहते हैं? वर्ब कहते हैं, और उर्दू में हम क्या कहते हैं? फेल कहते हैं। तो इसी तरह अरबी में भी
فعل ہے اور فعل دو قسم کا ہوتا ہے، فعل ماضی اور فعل مضارع۔ تفلو اگر تم نہ کر سکو، وا پھر حرف آ گیا، لن ہرگز نہیں حرف آ گیا، تفلو پھر ورب آ گیا، فتقو فا پس یہ پھر حرف آ گیا، اتقو تو تم ڈرو پھر فعل آ گیا، النار آگ سے، الف لام لگ گیا تو ضرورت ہی نہیں، الف لام لگ گیا دیٹ مینس کہ اسم ہے۔ جب بھی کبھی الف لام لگے، تنوین لگے، تو بے سوچے سمجھے آپ کہو کہ یہ اسم۔ التی ملانے کے لیے، دو جوڑنے کے کام آتا ہے، یہ بھی اسم موصول ہے دو لفظوں کو جوڑنے کے لیے، کیونکہ آگے التی وقودہ الناس، وہ جس کی جب آتا ہے تو وہ بھی اسم ہے۔ وقودہ الناس ایندھن، وقود کیا ہو گیا؟ ایندھن ہے۔ آگ کیا چیز ہو گئی بیٹے؟ آگ آپ کو پتا ہے آگ ہے، نار ہے، کچھ بھی ہے، اسم ہے۔ وقودہ الناس آدمی، الناس آدمی اسم ہے۔ والحجارہ الف لام لگ گیا پتھر، یہ اسم ہے۔ وہ عدت تیار کی گئی ہے للکافرین، یہ وہ عدت تیار کرنا، تیار ہونا، یہ آپ کا پھر آ جائے گا ورب للکافرین، لیے کافرین، الکافرین کافروں کے لیے۔ یہ چھوٹے چھوٹے سے لفظ جو ہیں، تھوڑا بے شک میں آپ کو تھوڑا سمجھاؤں، لیکن یہ ہے کہ کچھ آپ کو عربک گرامر آنی چاہیے تاکہ آپ خود پڑھنا سیکھو، آپ کو پڑھنا آ جائے۔ تو یہ آج ہم نے بہت تھوڑا پڑھا ہے، تو آپ کا ٹائم 3:30 ہو گیا ہے۔ اب ہم چھوٹی سی دعا کر لیں، اور دعا بھی آج ہم اس طرح کرتے ہیں کیونکہ بقول آپ کے لوگ بڑے کم آئے ہیں، تو ہم اس طرح کرتے ہیں کہ ہم عربی کی دعا تھوڑی سی پڑھتے ہیں تاکہ عربی کی دعائیں آپ کو یاد ہو جائیں۔ سب سے پہلی دعا جو قرآن میں آتی ہے، جو بہت ہی آسان ہے اور ہر وقت ہم نماز میں پڑھتے ہیں، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب القبر وقنا عذاب المیزان۔ اے اللہ ہمیں دنیا اور آخرت میں بھلائیاں عطا فرما، ہماری دنیا بہترین کر دے، ہماری آخرت بہترین کر دے، ہمیں دنیا میں بھی رفتیں عطا فرما، ہمیں آخرت میں بھی رفتیں عطا فرما، ہمیں دنیا میں بھی رزق عطا فرما، آخرت میں بھی رزق عطا فرما۔ یا اللہ ہماری دنیا اور آخرت بہترین کر دے۔ اور پھر سے دیکھو، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، دونوں جگہ دنیا اور آخرت میں۔ اور وقنا کا ابھی ہم وقود پڑھا ہے، وقنا کا مطلب ہوتا ہے اور عذاب جو ہے، کس کا عذاب؟ وقنا بچا لے، عذاب النار کس کے؟ نہ آگ کے عذاب سے اللہ ہمیں بچا لے۔ تو یہ دعا جب تک مطلب نہیں آئے گا بیٹا کچھ نہیں آئے گا۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اے اللہ رب العزت، پاک پروردگار رب العالمین، ہمیں دنیا اور آخرت میں بھلائیاں عطا، دنیا اور آخرت ہماری بہترین کر دے، ہماری دنیا بھی اچھی ہو، ہماری آخرت بھی اچھی ہو، اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے۔ یہ چھوٹی سی دعا آپ نے ہر وقت یاد کرنی۔ پھر چھوٹی سی دعا ہے جو نماز کی بات پڑھنی ہے، اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک۔ اے اللہ مجھے ہر لمحے شکر کرنے کی، ذکر کرنے کی اور عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہم، اے میرے رب، اعنی کا مطلب ہو مدد کر میری، اللہ اوپر ذکری کا و شکری کا و حسن عبادت کا، تیرا ذکر کروں، ہر لمحے تیرا شکر ادا کروں، اور عبادت کا حسن سکھا۔ اے اللہ مجھے عبادت کرنے نہیں آتی، مجھے نہیں پتا اصل عبادت کیسے ہے، میں الٹی سیدھی دعا مانگوں اور وہ قبول نہ ہو، تو اللہ مجھے خود تو عبادت کرنے کا حسن سکھا دے۔ اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتی کا، عبادت کا حسن سکھا، عبادت کرنے کا طریقہ سکھا میرے مالک۔ تو یہ چھوٹی سی دو دعائیں آج ہم یاد کر لیں، اور اس کو آپ، اور دونوں آسان ہیں، اور حضور نے کہا کہ نماز کے بعد یہ دونوں دعائیں آپ نے مانگنی ہیں۔ تو بیٹا جان، آپ، میرا خیال ہے ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔